अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। पैगाम टीवी ने एक बहुत अच्छा सिलसिला बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए कार्टून एनिमेशन का शुरू किया है। अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि उसको बेइंतहा पजीराई मिली है। जो पहली किस्त है वो 5 मिलियन से ज़्यादा हमारे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह उसको देख चुके हैं, उसके व्यूज़ आ चुके हैं। एक शिकायत जो बहुत ज़्यादा हमें सोशल मीडिया पर कमेंट्स की सूरत में मिलती है या कॉल्स पर भी मिलती है, वालिदैन कहते हैं कि ये इतना अच्छा सिलसिला है, हम चाहते हैं कि इसकी अगली किस्त, अगला एपिसोड बहुत जल्दी आए। हमारे बच्चे मुंतज़िर होते हैं, हम मुंतज़िर होते हैं, वो और कार्टून देखना चाहते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि वो यही वाले कार्टून देखें। तो ये कार्टून देर से आते हैं, महीना लग जाता है, कई दफ़ा ज़्यादा वक्त भी लग जाता है। आज मैं आपको इसका जवाब देने लगा हूँ कि ये कार्टून्स ये यानी लेट क्यों होते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कार्टून्स के हवाले से जिन लोगों ने काम किया है, मुसलमान तो उसमें कहीं नज़र नहीं आते। सबसे ज़्यादा इसमें काम किया है अमेरिका ने, फिर जापानियों ने बहुत काम किया है। मसलन पिक्सा एक कंपनी है, उसने बहुत ज़्यादा काम किया है। वाल्ट डिज्नी ने इसमें बड़ा काम किया है। फिर इसी तरह स्टूडियो घिबली है, और इस तरह ड्रीम वर्क्स और कार्टून नेटवर्क। एक मिसाल ज़रा आप दिल थाम के सुनिएगा कि इस पर पैसा कितना खर्च होता है, बजट कितना लगता है। जो बहुत बड़ा एक इदारा, अमेरिकन इदारा वाल्ट डिज्नी है, उसकी में एक एनिमेशन जो 1.5 से 2 घंटे पर मुहित है, एक एनिमेशन मूवी है, उसका मैं आपको बजट बताने लगा हूं, ज़रा सुनिएगा। ये बजट बना है जी $260 मिलियन। $260 मिलियन। ये टैंगल्ड नामी एक इन्होंने मूवी बनाई थी बच्चों के लिए। बहरहाल मेरे तो होश उड़ गए हैं जब मैंने गूगल में इसको करके देखा है कि ये हमारे रुपए में कितना बनता है। तो गूगल ने मुझे बताया है कि 74 अरब रुपए से ज़्यादा इसकी कीमत बनती है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि वाल्ट डिज्नी जैसा इदारा अगर जो अरसे से इस पे काम कर रहा है, वो एक 1.5 से 2 घंटे की बच्चों की एनिमेटेड मूवी बनाता है, तो कितना खर्च आया मेरे भाई उस पर? 74 अरब। ये 74 अरब मैं कह रहा हूं, 74 लाख नहीं कह रहा, 74 अरब, 74 करोड़ भी नहीं कह रहा। तो आप इससे अंदाज़ा कर लीजिए कि ये कितना महंगा प्रोजेक्ट है। इसका एक करैक्टर जो आप देखते हैं, कोई भी, मसलन हमारा एक करैक्टर अब्दुल्ला का है, फिर इसी तरह ज़िया का करैक्टर है, तो एक करैक्टर बनाने के लिए एनिमेटर को तकरीबन 10 से 15 दिन लग जाते हैं। और मैं खुद हैरान रह गया जब मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये कोई सादा सा काम नहीं है, बल्कि इसके लिए उन्हें बाकायदा, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने एक इंसान को पैदा किया है, 360 जोड़ अगर इंसान के हैं तो इन्हें भी 360 जोड़ बनाने पड़ते हैं, इन्हें भी उनकी हड्डियां बनानी पड़ती हैं। एक एक मूवमेंट जो हो रही होती है उसके पीछे बड़ा वक्त लगता है, बड़ा काम होता है। फिर आप देखिए एक करैक्टर है, फिर उसमें करैक्टर और भी होंगे, फिर अगली दफ़ा करैक्टर बदल जाएंगे। फिर एनवायरनमेंट, मसलन कभी वो स्कूल में है, कभी वो समंदर में है, कभी वो किसी मोहल्ले में होंगे, कभी दुकान पे होंगे। तो ये सारा कुछ बड़ी डिटेल से बनाना पड़ता है। अब चले बन गया, बनने में तो टाइम लगता ही है। अब हमने कोई चीज़ बना ली है, उसको हम जोड़ रहे हैं, जिसको टेक्निकल ज़ुबान में कहते हैं कि रेंडर करना। उसको जब रेंडर करते हैं, आउट करते हैं, तो मैंने अपने एनिमेटर से पूछा, उन्होंने मुझे बताया कि 1 मिनट को जब हम आउट करते हैं, रेंडर करते हैं, ये मैं आम सी ज़ुबान आपके लिए बोल रहा हूँ, तो 1 दिन लगता है 1 मिनट को रेंडर करने के लिए। एक टीवी चैनल चलाना इससे कहीं कम बजट वाला काम है। जितना ज़्यादा एक कार्टून बनाने में और उसको उस पर जितना बजट खर्च होता है, जितना वक्त खर्च होता है उसके स्क्रिप्ट पर, उसकी वॉइस ओवर पर, उसकी मॉडलिंग पर, और फिर उसके जो ज़ाहिर है बाकी मामलात हैं, आप ये देखेंगे कि हर टेलीविज़न वाला कार्टून नहीं बना सकता, वो ये सरदर्द नहीं ले सकता। मुसलमान तो बिल्डिंग्स बनाने पे पैसा लगा रहे हैं, न जाने किन किन चीज़ों पे हमारा पैसा लग रहा है। हम देखते क्या हैं? हम देखते ये हैं कि बेटे हमारे हैं, मुसलमानों के हैं, बाज़ार मुसलमानों के हैं, लेकिन हमारे हीरोज़ कौन से हैं? अब बच्चे जाते हैं जी मैंने बैग लेना है, मैंने जनाब स्पाइडरमैन वाला लेना है, मैंने बैटमैन वाला लेना है, मैंने सुपरमैन वाला लेना है, अब जनाब फ़लाँ हीरो है। क्या बात है कि हमारे बच्चे जो मुसलमानों के बच्चे हैं, बाज़ार भी मुसलमानों के हैं, लेकिन वहाँ हीरोज़ वो बिक रहे हैं, पसंद किए जा रहे हैं, दिलों में बैठ रहे हैं, दिमागों में बैठ रहे हैं,
جو ہمارے نہیں ہیں. ہمارے ہیروز طارق بن زیاد، حضرت عمر فاروق، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی، اسی طرح دیگر جو ہمارے ہیروز ہیں، محمد بن قاسم ہیں اور ہیروز ہیں، ان کے متعلق ہمارے بچے جانتے نہیں جو ہمارے ہیروز ہیں. لیکن بچے ہمارے ان مغربی جعلی ہیروز کو ہیرو سمجھتے ہیں، اس کا بیگ لیتے ہیں، اس کی شرٹ لیتے ہیں، وہ گلے میں پہنتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بھائی وہ اگر ایک بچوں کی مووی پر، انہیں لایانی مووی پر اگر انہیں 1 کھرب کے قریب سرمایہ لگانا پڑے تو وہ لگاتے ہیں. میں تو کہتا ہوں اس قوم کو شکریہ ادا کرنا چاہیے پیغام ٹی وی کا، جس نے اتنے بڑے جن کو ہاتھ ڈال دیا ہے. بہت بڑا ہاتھی ہے جو کھائے چلا جاتا ہے، وقت بھی، بجٹ بھی، صلاحیتیں بھی. کیوں؟ تاکہ ہمارے بچوں کو ان کے اصلی ہیروز واپس دلا سکے، تاکہ وہ دعائیں شیطان سے بچنے کی، شیطان سے حفاظت کی، جو والدین بھی نہیں سیکھ سکے، انشاءاللہ ہمارے بچے سیکھ سکیں گے. اگر کارٹون کے بارے میں آپ اس کی اہمیت کے بارے میں جاننا ہے تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ اپنے بچے کے بارے میں یہ ہمیں بتاتے ہیں، اساتذہ کو بتاتے ہیں کہ جی بچہ میری بات نہیں مانتا، بچہ استاد کی بات نہیں مانتا، بچہ کتاب نہیں پڑھتا. پڑھنا بڑا مشکل ہے، لیکن یہی بچہ کارٹون بڑے شوق سے دیکھتا ہے. اچھا، یہی تعلیم جو آپ کی ہے اسکول کی، یہی دعائیں دین کی، یہ اگر ہم کارٹون کے ذریعے سے بچے کو کہلا دیں گے، اب کھینچتے ہیں نا کہ کارٹون سے کھینچ کے ہم اس کو لے جائیں، تو بھائی پھر اس کو لگا رہنے دو کارٹون پہ کہ بھائی دیکھتا رہ تو، پیغام ٹی وی کے کارٹون دیکھ، اس میں دین بھی سیکھے گا، آداب بھی سیکھے گا، ایجوکیشن بھی سیکھے گا، ماحولیات کا سبق بھی اس کے ذریعے سے دیا جا رہا ہے، سائنس بھی اس کے ذریعے سے سکھائی جا رہی ہے، اور خاص طور پر اپنے ہیرو سے متعارف کروایا جا رہا ہے. لیکن یہ کام بہت بڑا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ صرف پیغام ٹی وی نے آپ کے بچوں کی خاطر، اپنی آئندہ نسل کی خاطر، وہ جو کبھی بت پرستی سیکھ رہے تھے، وہ جو کبھی کرسچینٹی سیکھ رہے تھے، وہ جو کبھی یعنی شیطانی چیزیں سیکھ رہے تھے، ان کو ایک متبادل دینے کی کوشش کی ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف پیغام ٹی وی کا کام ہے. اس میدان میں آ جائیں. اس میدان میں انشاءاللہ یہ بچہ آپ کے ہیروز کو بھی جانے گا، آپ کی ویلیوز کو بھی جانے گا. یہ بچہ دین بھی سیکھے گا، یہ بچہ دعائیں بھی سیکھے گا، یہ بچہ قرآن بھی سیکھے گا، یہ بچہ نبی علیہ السلام کا فرمان بھی سیکھے گا. اسے حج کا طریقہ بھی اسے کارٹون کے ذریعے سے آ جائے گا. اسے سارا کچھ انشاءاللہ، یہ ایک جو تکنیک دنیا نے بڑا عرصہ پہلے سیکھ لی اور چلا دی، اور ہمارے بچے بھی اس سے متاثر ہو گئے، یہ کام اس سے لیا جا سکتا ہے انشاءاللہ العزیز. بہرحال خوشخبری ہے کہ ہمارا اگلا ایپیسوڈ مجھے لگتا ہے کہ ودن 3 days، اللہ کرے مزید تاخیر نہ ہو، وہ ہمارے بچوں کے دیکھنے کے لیے موجود ہوگا. اور اس میں دکھایا یہ جائے گا کہ شیطان جب تخت لگا کے بیٹھتا ہے، اس کا تخت ہوتا کہاں ہے، وہ بیٹھتا کیسے ہے، اس کو رپورٹنگ کیسے دی جاتی ہے، اور کون سے بڑے کام ہیں. یہ ہمارے بچے سیکھیں گے انشاءاللہ کہ جن کو دیکھ کر شیطان خوش ہوتا ہے، رحمان نہیں، شیطان خوش ہوتا ہے. اور اس میں اور بھی بہت کچھ ہے، مزہ بھی ہے، ایڈونچر بھی ہے، فن بھی ہے، سبق بھی ہے، دعائیں بھی ہیں، بہت کچھ ہے انشاءاللہ. یہ آنے والا ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہماری آئندہ نسل سنورے، تو پھر دنیا کا اس پہ لگتا ہوا بجٹ دیکھیں، صلاحیتیں دیکھیں. پیغام ٹی وی کو سلام پیش کریں، ان کی جرت کو، ہمت کو، استقامت کو، کہ بہرحال اس میدان میں یہ اپنے کم ترین قلیل وسائل لے کے کود پڑے ہیں اپنی نسلوں کی حفاظت کے لیے. تو ان کے لیے دعا بھی کیجئے، دوا بھی کیجئے. قسطیں زیادہ بھی آ سکتی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. یہ پیغام ٹی وی نے لانچ کر کے بتا دیا، دکھا دیا. یہاں میں شکریہ ادا کرنا ضروری سمجھتا ہوں وہ برانڈ ضیاء، جو بہت اچھی سلجھی سوچ والے، بہت محب وطن اور مخلص اور دیندار لوگوں کا ایک برانڈ ہے. وہ اس کو اسپانسر کر رہے ہیں، اور لوگوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ کام کیسا ہے، اس میں ہم کیسے شریک ہو سکتے ہیں. تو بھائی یہ وجہ ہے دیر ہونے کی، اور اب اس قسط کی دیر تو ختم ہونے والی ہے. انشاءاللہ جلد آپ کو پیغام کڈز پر یہ مل جائے گی. اس کو سبسکرائب کر لیجئے، انشاءاللہ نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گا. اور ہم سوشل میڈیا کے تھرو آپ کو بتا بھی دیں گے جس دن اپلوڈ ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.